अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इन अफसरान को निशाने इबरत बना देंगे, ये किसके हवाले से कहा जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब पंजाब में आएगी, किन अफसरान को उन्होंने टॉप की लिस्ट के ऊपर रखा हुआ है कि इनके खिलाफ कार्रवाई करनी है, वो मैं आपको बताऊंगा। उसके साथ साथ हमजा शहबाज की वजारत आला को बचाने के लिए इस वक्त बहुत सारी ताकतें मुतहरिक हो चुकी हैं और उनका इस्तीफा देने का कोई मूड नहीं है। मैंने पहले भी आपको जिक्र किया था, लेकिन अब कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो इस हवाले से मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने एक इतना बड़ा इनकलाब वो लेके आए हैं, और वो इनकलाब क्या है और वो किन लोगों को समझ नहीं आ रहा, वो भी मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो के अंदर। तो बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, आप मेरे साथ रहिएगा। अच्छा, पहली जो न्यूज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है कि जो आईजी पंजाब हैं और जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब हैं, उनको किसी हालत में नहीं छोड़ना। क्यों नहीं छोड़ना? इसलिए नहीं छोड़ना कि कोई जाती दुश्मनी है उनके साथ, लेकिन जो पंजाब की आवाम के साथ उन्होंने किया, जो पंजाब के आम लोगों के साथ उन्होंने किया, इलामा इकबाल की बहू के घर उन्होंने छापा मरवाया, लोगों को सड़कों पे मरवाया, लोगों की गाड़ियां तोड़वाई, जिस तरह यास्मीन राशिद की गाड़ी के ऊपर जो कुछ पुलिस ने किया, ये सब कुछ आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब के हुक्म के ऊपर हो रहा था। क्योंकि जो पीटीआई की क़यादत है, मेरी ये राय रास्त सीनियर क़यादत से बात हुई है, और जो पीटीआई की सीनियर क़यादत है वो ये बता रहे थे मुझे कि हम ये समझते हैं कि इन दोनों अफसरान ने ऐसा किरदार अदा किया है कि जैसे ये इस खानदान के जाती मुलाजिम हैं। शहबाज गिल साहब ने फिर इस हवाले से एक बयान भी दिया है, और उन्होंने ये कहा है कि आईजी पंजाब जो मेरे साथ कर रहे थे और चीफ सेक्रेटरी पंजाब मेरे साथ कर रहे थे, इसलिए जब उनको हिरासत में लिया गया, उन्होंने कहा कि उनको बड़ा उनके साथ वहां पे नारवा सलूक रखा गया, पानी भी उनको नहीं दिया गया। तो एनीवे उन्होंने कहा कि इनके खिलाफ आइन और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी, इनको जबरी फारिग किया जाएगा नौकरियों से, बगैर किसी सहूलत के, बगैर किसी मरात के, कोई पेंशन शेंशन उसके बगैर इनको फारिग किया जाएगा। और जो बैकग्राउंड में बातें हो रही हैं अंदर जमात के अंदर, वहां से भी मुझे ये तासुर मिला मुख्तलिफ लोगों से जो मेरी बात हुई कि इन अफसरान को निशाने इबरत बनाना है। अगर ये अपनी ड्यूटी करें आइन और कानून के मुताबिक, वो इनका हक है, लेकिन जिस किस्म की इन्होंने हरकत की, दहशतगर्दी के मुकदमे दर्ज करवाए, कुछ और पुलिस अफसरान भी हैं पंजाब के अंदर, खुसूसन लाहौर के अंदर, दीगर शहरों के अंदर भी, सियालकोट के अंदर, आगे पीछे काफी सारे अफसरान हैं जिनकी लिस्टें। लेकिन आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब के ऊपर ज्यादा गुस्सा इसलिए है कि पंजाब असेंबली के अंदर जो कुछ हुआ, पंजाब असेंबली के जो सीनियर अफसरान हैं, सेक्रेटरी पंजाब असेंबली भट्टी साहब, उनको आईजी पंजाब ने धमकी दी कि मैं तुम्हें गिरफ्तार करवा लूंगा। आपको पता, जब वो सारा ड्रामा चल रहा था पंजाब असेंबली के अंदर, तो इन्होंने हर मुमकिन दबाव डालने की कोशिश की। फिर पंजाब असेंबली की जो कार्रवाई है वो पुलिस ने आके चलवाई, वो भी आपने देखा। तो परवेज अलाई साहब ने भी ये कहा, ये अकेला पीटीआई का मौकिफ नहीं है, परवेज अलाई साहब भी कहते हैं कि जमीन आसमान हो जाएगी, ऊपर नीचे एक हो सकती है, इनको नहीं छोड़ा जाएगा, इनको निशाने इबरत बनाया जाएगा। क्यों बनाया जाएगा? कोई जाती दुश्मनी नहीं है, इन्होंने जो पंजाब के साथ किया, पंजाब की आवाम के साथ किया। और मेरे ख्याल में जो भी अफसरान है, चाहे वो पीटीआई के कहने के ऊपर कोई गैर कानूनी काम करें, पीपल्स पार्टी के कहने के ऊपर गैर कानूनी काम करें, आपने देखा कि कभी पता चलता है कि एक पुलिस अफसर का नाम जनाब 400 पुलिस मुकाबलों में आ रहा है। जितने भी इस किस्म के कैरेक्टर्स हैं, अगर उन्होंने आइन और कानून के खिलाफ कुछ किया है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं नजर आना चाहिए कि ये इंतकामी कार्रवाई हो रही है और आईजी साहब को और चीफ सेक्रेटरी साहब को सिर्फ इसलिए निशाना बनाया जा रहा है कि पीटीआई उनको पसंद नहीं करती। प्रॉपर इंक्वायरी हो, इंक्वायरी के बाद जो भी कार्रवाई हो वो तब होनी चाहिए, इंतकाम नहीं लेना चाहिए। ये तो बात होगी जनाब इन अफसरान की, जिनके लिए आने वाले दिनों में बहुत सारी मुश्किलात पैदा होने जा रही हैं। और कुछ एक और लिस्ट भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूं, पूरा खुल के नहीं बताऊंगा। एक लिस्ट तैयार हो रही है और वो काफी आगे तक जा चुकी है, उसमें मुख्तलिफ महकमों के मैं आपको बता रहा हूं, अफसरान के नाम, तस्वीरें, उनकी डेजिग्नेशन, और वो लिस्ट जो है ना, वो जो बैनुल अक़वामी इदारे हैं जो आज़ादी राय के हवाले से काम करते हैं, जमहूरियतों के हवाले से काम करते हैं, वो उनके साथ शेयर की जाएगी। कुछ नाम वगैरह पहले भी फ्लोट हो रहे हैं, लेकिन वो अगर वो शेयर हुई और वो इंटरनेशनली वो चीज़ आ गई तो फिर बड़े मसाइल पैदा होंगे बहुत सारे लोगों के लिए। पर एनीवे अभी मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, पर ये मैं छोटा सा आपको हिंट दे रहा हूं। अच्छा, दूसरी बात ये है कि हमजा शहबाज की कुर्सी को बचाने के लिए अब इन्होंने जमीन आसमान एक कर देना।
جو لوگ یہ کہہ رہے تھے نا کہ جی شکست تسلیم کر لی، وہ نون لیگ جو ہے نا شین لیگ کے اوپر شکست کا ملبہ ڈالنا چاہتی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ حمزہ فارغ ہو جلدی، شہباز شریف صاحب فارغ ہو، میاں صاحب آئیں، مریم آئیں. لگتا ہے اس طرح کہ بظاہر اس وجہ سے وہ اتنی جلدی شکست قبول کر رہے ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب اور زرداری صاحب بالکل اس کے حق میں نہیں ہے کہ حمزہ کہیں پہ جائے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کے بیٹے کو ایسا ہی ہے جیسے میرا اپنا بیٹا بلاول ہے، ہر حالت میں حمزہ کی ہم کرسی بچائیں گے. اور اب آپ نے دیکھا کہ وفاقی وزراء کی جانب سے بھی اس طرح کے بیانات آنے شروع ہو گئے کہ پنجاب میں ہماری اکثریت ہے اور الیکشن ڈے کے حوالے سے ہم تیاری کر رہے ہیں اور خوب لڑ کے جو ہے وہ ہم یہ مقابلہ جیتیں گے سیاسی طور پہ، اور ابھی بھی ہماری جو ہے اکثریت ہے. اب اس کے اندر جو ان کے دوست ہیں انہوں نے لوگوں کو فون کالز کرنی شروع کر دی ہیں. پی ٹی آئی کی پنجاب کی سینئر لیڈرشپ سے میری خود بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ ہمارے لوگوں کو کالز آ رہی ہیں کہ جناب آپ یہ نہ کریں، آپ وہ نہ کریں. لیکن جو خوف کا بت ہے نا، میں نے ان سے پوچھا کہ پھر کیا رسپانس ہے آپ کے لوگوں کا. انہوں نے کہا کہ جو خوف کا بت ہے وہ ٹوٹ چکا ہے. اب کوئی بھی اس کے پیچھے جو ہے نا چھپ کے عوام کے حقوق کو سلب نہیں کر سکتا. یہ کسی کو ڈرا نہیں سکتا کہ میں فلانی جگہ سے بول رہا ہوں، میں فلانی جگہ سے بول رہا ہوں. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کھل کے کرنی ہے بات تو پھر آپ کھل کے آ کے بتائیں میڈیا پہ کہ جناب آپ اس طرف چلے جاؤ تو ہم چلے جائیں گے، یا کھل کے اپنی ڈیزگنیشن ساتھ بتائیں، کھل کے اپنا نمبر ساتھ بتائیں اور بتائیں آپ کہاں سے بول رہے ہیں، ہم یہ کریں گے. اچھا، اس حوالے سے شہباز گل صاحب نے آج ایک اور بات کی، اور وہ انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے بات کی. سپریم کورٹ کے اوپر مطلب سپریم کورٹ میں اس کے باہر کھڑے ہو کے، ملک کی سب سے بڑی آئینی عدالت کے باہر کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے اگر سیاست کرنی ہے تو پھر کھل کے کرے، آئیں اور آئین میں لکھیں کہ جناب یہ ہمارا حصہ ہے، ہم نے حکومتیں گرانی ہیں، ہم نے حکومتیں بنانی ہیں، ہم اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں. تو پھر آپ یہ کھل کے کریں تاکہ مل بیٹھ کے بات کر لیں اس کے اوپر، اپنا ایک آپ بنا لیں رول. آپ بھی اس پاکستانی ہیں، ہم بھی پاکستانی ہیں. بلکہ انہوں نے اپنی والدہ کا ذکر کیا کہ میری والدہ جس خاندان سے ہیں وہ باجوہ خاندان سے میری والدہ کا بھی تعلق ہے، تو ہمارا تو خون بھی ایک ہے. تو انہوں نے بڑی بات مطلب کافی ساری باتیں کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب آپ بھی پاکستان کے بیٹے ہیں، یہ جو اسٹیبلشمنٹ والے ہیں پاکستان کی ماؤں نے ان کو پیدا کیا، تو اگر آپ سیاست کرنا چاہتے ہیں تو کھل کے کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ پیچھے چھپ کے آپ سیاست کریں اور پھر یہ ایکسپیکٹ کریں کہ کوئی آپ کا نام نہ لے. یہ شہباز گل صاحب کا بیان ہے جو انہوں نے آج سپریم کورٹ کے باہر دیا. ہو سکتا ہے میں اس سے متفق ہوں، ہو سکتا ہے میں اس سے متفق نہ ہوں، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ بیانات ہیں جو پہلے آپ نے کبھی ملک کے اندر کھڑے ہوئے اس طرح نہیں سنے تھے کہ کھل کے آپ کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ اپنا رول ڈیفائن کریں. اس سے پہلے فواد چودھری صاحب نے بھی کہا کہ ہماری سیاست کے اندر عدلیہ کی بھی مداخلت ہوتی ہے اور فوج کی بھی مداخلت ہوتی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اور ان کو بتانا چاہیے کہ ان کا رول کیا ہے، ان کو وضع کرنا چاہیے، کھل کے ان سے سیاسی ڈائلاگ ہونا چاہیے. یہ فواد چودھری صاحب نے بھی پہلے بات کی. اچھا، اب یہ باتیں کیوں ہو رہی ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ایک ایسا انقلاب اس ملک میں آ چکا ہے جو بہت سارے لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گا. گزشتہ چند ماہ کے دوران جس طریقے سے عمران خان کی حکومت کو ختم کیا گیا، جس طریقے سے اس کو فارغ کیا گیا، اس چند ماہ کے دوران عمران خان نے جس طریقے سے کمپین چلائی ہے، کمپین چلانے کے بعد 3 مہینے کے اندر اندر جس طریقے سے اس نے اسٹیبلشمنٹ کو کھل کے چیلنج کیا، تمام سیاسی جماعتیں، وہ سیاسی جماعتیں جو اس کو سیاستدان بھی نہیں مانتی، ان سب کو، الیکشن کمیشن کو، ان سب کو کھل کے چیلنج کیا. اور چیلنج کرنے کے باوجود پنجاب کے ان ضمنی انتخابات میں ان عبرتناک شکست دی تمام سیاسی جماعتوں کو. تو یہ کتنا بڑا انقلاب ہے، یہ اتنا بڑا انقلاب ہے کہ یہ جو سیاسی بونے ہیں نا، جو عمران خان کو سیاستدان نہیں سمجھتے، اور وہ جو ضرورت سے زیادہ دانشور ہیں، جو ابھی نون لیگ کو اور ان کے اتحادیوں کو یہ الیکشن جتوائے بیٹھے تھے، ان کو 16-17 سیٹیں دے بیٹھے تھے، ان کو یہ اتنی جلدی سمجھ نہیں آئے گا. جب ان کو سمجھ آئے گا، میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ ان کے سر کے اوپر سے پانی گزر چکا ہوگا، اس لیے کہ سر کے اوپر سے پانی اسی دن گزر گیا تھا جس دن عوام حکومت کے خاتمے کے 1 دن کے بعد خود سڑکوں پہ آ گئی تھی، جس دن سوشل میڈیا کے اوپر رد عمل آ گیا تھا، جس دن ٹک ٹاک کی ویڈیوز آنی شروع ہو گئی تھی سامنے دنیا بھر سے اور پاکستان کے اندر سے. تو یہ ایک اتنا بڑا انقلاب آ چکا ہے کہ جو آپ کوئی سمجھ نہیں سکتا ہے. ان کی سمجھ اس وقت اس حد تک جا ہی نہیں سکتی کہ یہ سمجھ سکیں کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. تو یہ وہ انقلاب ہے جس کو اب روکنا
ऑलमोस्ट नामुमकिन है, ऑलमोस्ट नामुमकिन है, इसलिए कि उसने सबको खुल के चैलेंज किया है और आने वाले दिनों में वो मजीद चैलेंज करेंगे। मैं आपको भी ये भी बता रहा हूं, वो सिंध में भी चैलेंज करेंगे, वो दीगर जगहों के ऊपर भी चैलेंज करेंगे। किसी सूरत में यहाँ पे वो कहते हैं ना, रेस के ऊपर से या वो जो स्पीड होती है उसके ऊपर पैडल के ऊपर से पाँव नहीं हटाया जाएगा बल्कि और दबाया जाएगा। बाकी बहुत सारी और चीजें हैं, बहुत कुछ और बैकग्राउंड में हो रहा है। कुछ टेलीफोन कॉल्स के हवाले से भी कुछ इतलात हैं जो जिस किस्म की जा रही हैं, लेकिन हमजा की कुर्सी को बचाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है और छोटे मियां साहब और जरदारी साहब ऑन बोर्ड हैं और उनकी कोशिश है कि किसी तरीके से सिस्टम को बचाया जाए। जो लोग ये कह रहे थे ना कि जी बहुत बड़ी सियासी फहम और फरासत का मुजाहरा कर लिया, शिकस्त तस्लीम कर ली, भाई वो दूसरी तरफ से शिकस्त तस्लीम हुई है और उनकी ख्वाहिश हो सकती है कि हम फौरन इलेक्शन में जाएं, लेकिन इस वक्त जो इक़्तिदार में हैं, जो वजीर आजम हैं शीन लीग के शहबाज शरीफ साहब, उनका कोई मूड नहीं है किसी तरह भी इंतखाबात में जाने के लिए। वो ये समझते हैं कि अभी हम इंतखाबात में गए तो हम बिल्कुल ही जिस तरह पूरे पंजाब में खात्मा हुआ है, हर जगह पे हर किसी का खात्मा हो जाएगा। तो जरदारी साहब का और शहबाज साहब का ये फैसला है कि हमजा को हर हालत में रखना है, लेकिन जिस इनकलाब की मैंने बात कर ली है उसके बाद बहुत सारी चीजें ये नहीं कर सकेंगे। जितने मर्जी ताकतवर लोग इनके साथ जो मर्जी ताकत इनके पीछे खड़ी कर दें, इनके लिए बहुत सारी मुश्किलात होंगी। एनीवे, ये थोड़ी सी डिटेल्स थी, उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत जल्दी आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।